औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम प्रिंसिपल साहिबान, मैनेजिंग डायरेक्टर्स, असातिज़ा इकराम और तालीम व तअल्लुम से वाबस्ता हमारे जितने भी साथी और बुज़ुर्ग हैं, सबको सलाम मोहब्बत पेश करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि जो काविश मैं करता हूँ आप ये बातें सुनकर उस पर अमल करेंगे और उम्मीद करता हूँ कि जो जिम्मेदारियाँ हमारी हैं, जो जिम्मेदारियाँ हमने ली हैं, किसी ने डाली नहीं हैं, हमने खुद ली हैं इस कौम को तालीम याफ्ता बनाने की, उन्हें हम ऐसे तरीके से पूरी करेंगे और उन जिम्मेदारियों को पूरा करने का जो तरीक़ाकार है, जो वक्त के साथ साथ तब्दील होता है, नई चीज़ें आती हैं, उनको हम अडॉप्ट करेंगे और अपने मुताले को जारी रखेंगे। मुताले से ज़हन के खलिए चार्ज होते हैं और मुस्बत सोच पैदा होती है। मुताला सिर्फ बच्चों के लिए ही नहीं है, बल्कि असातिज़ा के लिए भी है, बुज़ुर्गों के लिए भी है। मुताला हर उम्र के लिए है। क्या हम कुरान और सुन्नत का मुताला तो उसको तो हम बीइंग अ मुस्लिम छोड़ ही नहीं सकते। वो तो हम पे फ़र्ज़ है कि कुरान पाक को समझने के लिए हम बार बार उसे पढ़ें और उसमें हम ढूंढें कि ये कुरान मुझे क्या पैगाम दे रहा है, क्या मैं इसके मुताबिक ज़िंदगी बसर कर रहा हूँ। सुन्नत का मुताला है, उसमें हमने देखना है, क्योंकि हमारे सामने दुनिया में जो बेहतरीन नमूना है वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है। बाकी कोई इंसान बेहतरीन नमूना नहीं हो सकता। हम जुज़्व वक्ती किसी एक मामले में उससे रहनुमाई ले सकते हैं, लेकिन जो हमारे पास नमूना एक कुल हैं जिनकी सुन्नत से हम हट ही नहीं सकते हैं, वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है। क्योंकि अगर हम उनसे हटेंगे तो अपने मानने वाले हम बोझ से बना लेंगे, तो फिर फ़िरका परस्ती आएगी और हम एक दूसरे पे शक करेंगे। बेहतर ये है, फ़िरके तब ही ख़त्म हो सकते हैं, एक बेहतर तालीम तब हो सकती है कि जब हम कुरान और सुन्नत को लेके चलें, कुरान का मुताला करें, बार बार करें। क्योंकि मेरा खिताब जो है वो असातिज़ा से है, खा वो प्रिंसिपल हो, मैनेजिंग डायरेक्टर हो, उस्ताद हो, सब असातिज़ा ही होते हैं। खा वो प्रोफेसर हो, ग्रेड 20 में हो या 21 में हो, वो भी उस्ताद ही है, क्योंकि उसकी इब्तिदा उस्ताद से हुई थी और उस्ताद के साथ उसकी डीलिंग है। तो इसलिए उस्ताद को बाकी शोबों की निस्बत, बाकी पेशों की निस्बत ज़्यादा मुताले की ज़रूरत है, क्योंकि उस्ताद तैयार होगा तो बच्चों की बेहतर रहनुमाई करेगा। उस्ताद तैयार नहीं होगा तो वो बच्चों की बेहतर रहनुमाई नहीं कर सकता है। क्योंकि ये महीना अक्टूबर का जो है, इसमें 5 अक्टूबर को यौम असातिज़ा था, तो हमें भी अपने एक उस्ताद मोहतरम जनाब सईद अवान साहब याद आए। वो जब हम इंटरमीडिएट में थे तो वो गवर्नमेंट कॉलेज फॉर बॉयज़ हवेलियाँ के प्रिंसिपल थे, लेकिन उनकी अज़मत देखें। हम नज़दीक से लेट हो जाते थे, लेकिन वो बड़े दूर से असम्बली, कॉलेज शुरू होने से पहले, कॉलेज में असम्बलियाँ तो होती नहीं हैं, कॉलेज शुरू होने से पहले वो फिज़िक्स और केमिस्ट्री का हमारा 0 पीरियड लेते थे। तो उस मौके बड़े याद आए हैं। वो पिछले 2016 में ही में फोत हो गए थे। लेकिन हमारी बदकिस्मती ये है कि उनकी बीमारी के दौरान हम उनकी बीमारी पुष्टि नहीं कर सके, उनके पास बैठ नहीं सके। अल्लाह हमारी ख़ताओं को माफ़ करे। मुझे अब ये मरहला याद आता है कि हमारी सुस्तियां हैं, बस मसरूफियत थी, तो हम उनके पास बैठ नहीं सके। उनको हम पुरानी बातें करते। जब आदमी चरपाई पे लग जाए, बीमार हो जाए, तो उसकी ख्वाहिश होती है कोई मेरा शागिर्द, कोई मेरा बच्चा, कोई मेरा सीनियर आए, मुझसे आके पहले वक्तों की बातें करें, अच्छे वक्तों की बातें करें, जब इंसान की सेहत होती है। बहरहाल अल्लाह से हम दुआगो हैं, माफ़ी मांगते हैं कि या अल्लाह हमने अपने उस्तादों की वो तकरीम, वो इज़्ज़त, वो मदद नहीं कर सके। बहुत से असातिज़ा हमारे सारे बेस्ट टीचर ही हैं, वो कुछ कर नहीं सके जो कुछ हमें करना चाहिए था।
لیکن اللہ سے معافی مانگتے ہیں. جو زندہ ہے ان سے ہی معافی مانگتے ہیں. جو دنیا سے چلے گئے ہیں ظاہر ہے ان سے ہم معافی تو نہیں مانگ سکے. یہی ہیں کہ ان کے بچے کہیں ملیں تو ان کی ہم عزت کریں, ان کی ہم تکریم کریں, ان کے ساتھ بیٹھ کے, ان کے والدین ہیں وہ, ان سے ہم کچھ باتیں کریں ان کی. تو یہ ہمارا فرض ہے, کیونکہ استاد والدین کے برابر کا درجہ رکھتے ہیں. تو یہ میرا موضوع پہلے گزر چکا ہے 5 اکتوبر کو, جو میں اساتذہ تھا اس لیے ابتدا میں بات کی. آج میرے سامنے یہ شرائع تعلیم ہے. یہ شرائع تعلیم اکتوبر 2099 کا ہے. تو میں نے اس کا سرسری جائزہ لیا. میں اسے کئی بار پڑھوں گا اور ہر مہینے اس کو میں پڑھتا ہوں. گوشہ خاص میں انہوں نے تکریم اساتذہ کا عنوان ڈالا ہے, کیونکہ اکتوبر جو ہے وہ 5 اکتوبر یوم اساتذہ تھا. اس کے بعد اساتذہ کی کیپیسٹی بلڈ کرنے کے لیے, ان کی بہتر تدریس کے لیے ایک اچھے طریقے سے تدریس کریں. اس میں 6 ایز ڈالی ہیں. ایز یعنی 6 ایسے کام ہیں جو ای سے شروع ہوتے ہیں. 6 ایسے کام ہیں جو ای سے شروع ہوتے ہیں, وہ ڈالے ہیں. اس کے بعد اگلا مضمون انہوں نے اپنے بچے سے مکالمہ کیجئے, مکالمہ بڑا ضروری ہے, وہ ڈالا ہے. سائنس کی تدریس کے نفسیاتی پہلو لکھے ہیں. سائنس کی تدریس کے نفسیاتی پہلو کیا ہیں؟ بچہ ہوم ورک کرنے میں پریشان کیوں ہوتا ہے, اس کی وجوہات لکھی ہیں. نظم و ضبط اور بچے, کہ بچوں کا نظم و ضبط کے ساتھ کیا تعلق ہے, یہ مضمون شامل ہے. وقت ثقافت اور مروجہ نظام تعلیم, یہ موجود ہے. تدریس کا مؤثر ترین طریقہ موجود ہے. لائبریرین اور کتب کا انتخاب کیسے کریں, یہ ساری چیزیں موجود ہیں. میں ناظرین آپ کو پتہ ہی ہے کہ میں شرائع تعلیم کو اساتذہ کا ٹانک کہتا ہوں, تدریس کا ٹانک کہتا ہوں. یہ اساتذہ کو انرجی اور توانائی مہیا کرتا ہے. جو ان کا پیشہ ہے, جو ان کا شعبہ ہے, وہ سارے اساتذہ سے گزارش کرتے ہیں جو مجھے سن رہے ہیں, وہ کوشش کریں کہ ہماری ویڈیو شیئر کیا کریں, اس کو لائک کریں, اس کو سبسکرائب کریں, اس کو آگے بھیجیں. اور جو سن رہے ہیں, جو سنتے ہیں, وہ دوسروں تک پہنچائیں. تو شرائع تعلیم کا مطالعہ ضرور کریں. ان لوگوں کی کاوش ہے, یہ جو لوگ اس پہ پورا مہینہ بیٹھ کے تحقیق کرتے ہیں, ریسرچ کرنے کے بعد ہم تک یہ پہنچاتے ہیں, ہم ان لوگوں کے مشکور ہیں کہ ہمیں کوئی تکلیف نہیں کرنی پڑتی, کوئی محنت نہیں کرنی پڑتی. ہمیں تھوڑے سے پیسے کیا ہے, یہ اگر 10 ٹیچر کا گروپ سال کے لیے لگائے گا تو 400 روپیہ آتا ہے. اگر 5 ٹیچر کا گروپ لگائے گا تو 500 روپیہ سال کا آتا ہے, کوئی مہینے کا نہیں ہے. سالانہ اتنی بڑی بات نہیں ہے. بہت سی چیزیں ہم اپنے فضول رسومات میں خرچ کر دیتے ہیں, بہت سا یہ سرمایہ. تو یہ تعلیم و سکول خصوصاً اپنی لائبریری کے لیے لگوائیں اور اساتذہ کے لیے لگوائیں. اساتذہ اس میں گروپ ڈسکشنز ہوں, اس میں اسٹڈی سرکل ہوں, اساتذہ اس موضوع پہ بولیں, اپنے اپنے موضوع پہ, تاکہ ان کو مہینے کا جو شرائع تعلیم ہے اس میں ساری چیزیں پوری زندگی کے لیے یاد ہو جائیں اور وہ اسے اپنے اپنے اداروں میں امپلیمنٹ کریں. تو میں سننے والوں کو, جو بھی سننے والے ہیں, میں ان سے امید رکھتا ہوں کہ وہ شرائع تعلیم کے جو مصنف ہیں, شرائع تعلیم کے جو ذمہ دار ہیں, مدیر ہیں, نائب مدیر ہیں, ان کا عملہ جو ہے وہ اس سے رابطہ کریں گے اور اپنے اسکولوں میں اس کو ضرور لگوائیں گے. یہ کیونکہ ایک اچھائی ہے, ہمارا کام ہے اچھائی کو یہ پھیلانا, تو ہمارا فرض تھا آپ تک ایک اچھی بات ہم نے پہنچا دی ہے. تو مجھے امید ہے کہ آپ اس پہ ضرور عمل کریں گے. وما علینا الا البلاغ المبین.